अस्सलाम वालेकुम। जवाद हफीज़ एक नई वीडियो के साथ। मैं एक मोटिवेशनल स्पीकर, स्टॉक मार्केट एक्सपर्ट और बिजनेस कंसल्टेंट हूँ और एक सक्सेस कोच हूँ। सर, आज मेरी वीडियो जो है वो 2020 के बारे में है कि 2020 जो है ये एक बड़ा ही मुश्किल साल था दुनिया के लिए, लेकिन हर क्राइसिस में अपॉर्चुनिटी होती है। अंग्रेज़ी की एक किताब में मैंने कहीं पढ़ा था कि फेट हैंड ओवर यू अ लेमन, ट्राई टू मेक अ लेमनेड, कि अगर आपको नींबू मिल जाए तो उसकी स्किंजबीन बनाएं, यानी जो वर्स्ट सिचुएशन जो है उसमें भी पॉजिटिविटी करें। 2020 मेरे लिए बड़ा ही हैपनिंग ईयर रहा। बहुत सारा अल्लाह ताला, सबसे पहले मेरी दुआ है कि बीमारी से सबको महफूज रखे और सेहत दे और ज़िंदगी दे, और जो दुनिया से चले गए लोग उनकी मग़फ़िरत करें। मैंने 2020 के अंदर बहुत सी ऑनलाइन वर्कशॉप्स की, बहुत से सेशंस किए, जूम की ऐप को डिस्कवर किया। मैं उससे पहले इसको इतना यूज़ नहीं करता था, लोग ही मुझे लिंक भेज देते थे तो कभी इस्तेमाल हो जाता था। मैंने इंटरनेशनली पढ़ा भी, पढ़ाया भी, वहाँ पे बहुत से दोस्त बनाए, बहुत से लोगों से रब्ता किया और इस टाइम को बहुत यूटिलाइज़ किया। मैं बहुत मसरूफ़ रहा पेंडेमिक में, पढ़ने में, पढ़ाने में, सीखने में, सिखाने में, अपने पोर्टफोलियोज़ को बिल्ड करने में, स्टॉक मार्केट की अप्स एंड डाउन्स को ऑब्ज़र्व करने में। तो मुझे तो लगा कि मैं पहले से बहुत ज़्यादा मसरूफ़ हो गया हूँ। लेकिन एक चीज़ जो मुझे बहुत अच्छी लगी, सबसे पहले तो मैं फिर एक बार अपनी बात रिपीट करूँगा कि मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि पूरी दुनिया में ये तमाम वायरसेस और ये जो भी बीमारी की चीज़ें हैं, इनको अल्लाह ताला हम पे रहम फरमाए और उन्हें दुरुस्त कर दे। लेकिन इसके अंदर फासले मिट गए हैं। मैं फ्रीक्वेंटली अमेरिका, कनाडा, यूरोप में लोगों से, टीचरों से, स्पीकर से व्यूज़ एक्सचेंज करता हूँ, कोचेस से एक्सचेंज करता हूँ, कोचिंग लेता हूँ, कोचिंग देता हूँ, गाइडेंस लेता हूँ, गाइडेंस देता हूँ, मार्केट के बारे में, नए बिजनेसेस के बारे में। मेरा 90% काम जो है वो ऑनलाइन चला गया है, ट्रैवलिंग का टाइम सेव हो जाता है। यानी ये एक इंतहाई खूबसूरत चीज़ हुई है। उससे पहले मुझे याद है जब हमारे सेशन होते थे, कोई डेरा इस्माइल खान से आता था, कोई डेरा गाजी खान से आता था, कोई मुल्तान से आता था लाहौर, उसका ख़र्चा भी ज़्यादा होता था। वो ज़ाहिर है कि ओवरनाइट स्टे भी बनता है बंदे का अगर कोई सेशन अटेंड करने आया तो। और मुझे भी एहसास होता था कि इतनी दूर से लोग आए हैं, फिर हमें हॉल्स अरेंज करने पड़ते थे। तो ये टेक्नोलॉजी हैव डन वंडर्स, मतलब कमाल हो गया। अब मेरी एक एक वर्कशॉप में 13 मुल्कों से, 14 मुल्कों से, 12, 15, 16 शहरों से लोग अटेंड कर रहे होते हैं। अगर 50 पार्टिसिपेंट्स हैं या 60 पार्टिसिपेंट्स हैं तो मेरे अपने शहर से बाज़ दफ़ा 8 या 10 होती हैं, यानी जो कि हार्डली उसका 15 to 20% बनता है। और बाकी सारे पार्टिसिपेंट दूसरे मुल्कों से, गल्फ़ से लोगों से बहुत ज़्यादा इस टाइम के अंदर रब्ता हुआ। बहुत सारे लोग पेंडेमिक में जो चेंजेस आ रही थी, अपने बिजनेसेस के बारे में उन्होंने राय ली, उन्होंने उसको। सो इट वाज अ वेरी हैपनिंग ईयर। मुझे एक बात याद आई, मैंने किताब में पढ़ी थी, 2 prisoners saw out of the prison bars, one saw the mud, the other saw the stars। कि 2 कैदी कैद थे और उन्होंने बाहर देखा, वो जो सुलाखें लगी होती हैं उनमें से एक ने मट्टी को देखा, गंदगी को देखा, कीचड़ को देखा, दूसरे ने सितारों को देखा। तो बात यह है कि ये 2020 में हम जब कैद थे और अल्लाह के हुक्म से मजबूरी थी, अल्लाह का जिस चीज़ में हुक्म होता है इंसान को मानना पड़ता है और यही हमारा फ़र्ज़ भी है, इसमें मसरतें भी होती हैं हमारे लिए। तो एक तरह की एक कैद थी, एक ओपन जेल बन गई इन्हें हमारे घर जो हैं। तो मैंने इसमें स्टार्स को एक्सप्लोर किया, मैंने इसमें यूरोप, अमेरिका में अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाया, मैंने इसमें गल्फ़ में अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाया, बेशुमार टेक्निक्स सीखी, बेशुमार टेक्निक्स सिखाई, बहुत से कोर्सेज़ किए, बहुत से इंटरव्यूज़ रिकॉर्ड करवाए, जिसे आप कहते हैं कि आपको ये जो चीज़ें अल्लाह ताला को मैं फिर दुआ अल्लाह ताला से करता हूँ कि अल्लाह ताला सेहत, खैरियत और सारी बेहतरी हो। लेकिन ये दुनिया की बाउंड्रीज़ गिर गई हैं भाई। आपको अब ट्रैवल करके कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने घर में बैठे हुए, इवन अपने, मैं तो खैर मेरा तो एक पूरा एक स्टडी है, एक ऑफिस है जहाँ से मैं बैठ के सारा काम करता हूँ। आप अपने बेडरूम से सर दुनिया के जिस मुल्क में चाहें आप रब्ता कर सकते हैं, आप कॉन्फ्रेंसेस कर सकते हैं, आप क्लासेस ले सकते हैं, आप नोट्स ले सकते हैं, आप इकट्ठे कलेक्टिवली वेब सर्च कर सकते हैं। यानी ये जो जूम की आपकी स्क्रीन शेयरिंग है उसमें इतने
میں امپریس ہوا ہوں. میں کوئی بہت زیادہ IT فریک نہیں ہوں, ہو سکتا ہے اس سے اچھی ایپس بھی ہوں, لیکن میں نے پڑھنے اور پڑھانے کے لیے اس کو ایک بہترین ایپ پایا ہے. اور ابھی تک جب تک کہ میں کوئی اس سے بہتر ایپ نہیں دیکھ لیتا یا سیکھ لیتا, تو میں نے اپنا تمام تر جو ٹیچنگ کا اور ایون لرننگ کا جو کام ہے وہ میں نے اس پہ شفٹ کر دیا ہے. اور وہ میں بڑا ہی انجوائے کرتا ہوں اس پہ کام کرنا. اگر بعض دفعہ میں ایون گاڑی میں بھی ہوں تو میں موبائل کے ذریعے یہ سینڈ ہو جاتا ہوں, ورنہ لیپ ٹاپ کے ذریعے جو ہے اپنے کمرے میں سے بیٹھ کے بڑے کمفرٹ زون میں ہم کام کرتے ہیں اور بہت سیکھتے ہیں. تو آپ اس ایپ کو ضرور سیکھیں, ٹیکنالوجی کو ضرور سیکھیں. میری ینگسٹرز کو سب کو ایک سجیشن ہے. اور اس کے ذریعے تعلیم بہت سستی ہے سر. آپ مجھے ایک بات بتائیں, اب تو مطلب اتنا سستا ہو گیا ہے کہ آپ نیٹ کے اوپر بڑے آرام سے, آپ ہر آدمی کے پاس اسمارٹ فون ہے. اب وہ ہماری مرضی ہے, اگر ہم اس میں ٹک ٹاک بناتے رہیں تو وہ اب ہماری اپنی آپشن ہے. آپ دنیا میں کہیں بھی اگر آپ کچھ سیکھنا چاہتے ہیں یا سکھانا چاہتے ہیں, اٹس ناٹ اے پرابلم اینی مور. تو مجھے تو بہت اس طرف سے مزہ آیا. ادروائز نہیں, میں پھر اپنے آپ کو کلیریفائی کر دوں کہ خدا نخواستہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ کوئی اچھی چیز ہے. جو یہ بیماری یا جو مشکلات ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو جتنی جلدی دور کر سکے اتنا بہتر ہے. اور جو چلے گئے ہیں ان کے لاس تو ایسا ہو گیا, اور وہ میں بھی ہو سکتا تھا, میری جان بھی جا سکتی تھی. یہ اللہ کا صرف کرم ہی ہے کہ میں یا میری جو قریبی امیجیٹ فیملی ہے وہ سب محفوظ رہے ہیں اس میں سے. جبکہ میری فیملی میں بھی کچھ لوگوں کو ہوا اور وہ سروائیو کر گئے. اور میرے صرف ایک کزن ہے, ان کی وائف ہے, ان کی ڈیتھ ہو گئی. یہ نہیں ہے کہ میں اس کو کوئی اچھا کہہ رہا ہوں, میں یہ آپ کو بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ اگر آپ میں جذبہ سچا ہو, اگر آپ میں آگے بڑھنے کا حوصلہ ہو, تو مشکل سے مشکل چیزیں بھی آپ کی فیور میں ہو جاتی ہیں. وہ جسے کہتے ہیں نا, لا آف اٹریکشن کام کرتا ہے. اگر آپ سیکھنے کے لیے انٹرسٹڈ ہیں, میں شاید کبھی بھی اتنا نہ سیکھ پاتا. میں نے بڑی ٹریولنگ کی ہے, لیکن میرے بڑی خواہش تھی کہ میں باہر جا کر, پاکستان سے باہر جو ہے کورسز کروں. تو بعض دفعہ ٹائم نہیں مینیج ہو پاتا, اور اخراجات بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں. کئی $1000 جو ہے آپ کو فی دینی پڑتی ہے, اس کے ساتھ ٹریولنگ ایکسپینس اور رہنے کا خرچہ. لیکن اس پینڈیمک میں نے باہر سے اتنی چیزیں کی ہیں, اتنے لوگوں سے رابطے کیے ہیں, کورسز کیے ہیں, جو کہ بالکل کوئی مجھے اس کی کوئی خاص کاسٹ جو ہے وہ نہیں پڑی. اور اپنے گھر کے کمفرٹ زون سے آرام سے آگے آپ اپنے اسٹڈی میں بیٹھتے ہیں اور آپ کنیکٹ کرتے ہیں, اور نیو یارک میں آپ بات کر لیتے ہیں, آپ پینسلوینیا میں بات کر لیتے ہیں, آپ ٹورنٹو میں بات کر لیتے ہیں, آپ لنڈن میں بات کر لیتے ہیں, انٹرویوز ریکارڈ کر لیتے ہیں. سو یہ ایک کمال, میں اسے کہوں گا میریکل آف سائنس. اور بہت سیکھا ہے. مطلب میں نے 2020 واز اے ایئر آف لرننگ فار می. اگر میں اپنی بات کروں تو میرے لیے یہ ایجوکیشن کا ایئر تھا. پڑھا بھی بہت, پڑھایا بھی بہت, اور اس طرف سے بہت انجوائے کیا میں نے اس سارے ٹائم کو. اور باقی ایک بار پھر وہی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ تعالیٰ بیماریوں سے, پریشانیوں سے, تکلیفوں سے ہمیں محفوظ رکھے, اور پوری کی پوری دنیا کو محفوظ رکھے. یہ انسانیت کے لیے بہت بڑا چیلنج تھا, انسانوں کے لیے بہت بڑا چیلنج تھا. اور اس میں ڈاکٹرز اور لوگ, اور اس میں بھی ایون میں نے ویڈیوز کوشش کیا زیادہ سے زیادہ بناؤں, زیادہ سے زیادہ لوگوں کو جو چیزیں مجھے آتی ہیں میں سکھا سکتا ہوں سکھاؤں. تو بہرحال ایک پازیٹیو نوٹ پہ ایک دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, سب کو محفوظ رکھے اور خیر میں رکھے. انشاءاللہ پھر آپ سے ایک اور ویڈیو سے ملاقات ہوگی. اور آپ میں سے جو لوگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں, سیشنز لینا چاہتے ہیں, ورک شاپس اٹینڈ کرنا چاہتے ہیں, وہ 0300 9466 240, 0300 9466 240 یا 0336 4242 346. آئی ریپیٹ 0336 4242 346 پہ واٹس ایپ وائس یا ٹیکسٹ کریں. وہ انشاءاللہ ان کو میرے پروگرامز کے بارے میں کمپلیٹ ڈیٹیلز مل جائیں گی. انشاءاللہ تعالیٰ ایک اور ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ.